मिल्लत का पासबां है मोहम्मद अली जिन्नाह। बानी पाकिस्तान का 148वां यौम पैदाइश। बर-ए-सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों के हुकूक की सियासी जंग लड़ी। मुल्क भर में आज आम तातील। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कायद आज़म की यौम पैदाइश पर खैराज अक़ीदत पेश। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, कायद एक जमहूरी और खुद कफील पाकिस्तान का विजन रखते थे। वो कर दिखाया जिसको बहुत से लोग नामुमकिन समझते थे। कानून के हुक्मरानी की इक़्तिदार बरकरार रखने के लिए मजीद काम करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने पैगाम में कहा, कायद की जिद्दोजहद का सफ़र यकीन की ताकत के ज़रिए ख्वाबों की ताबीर का सबूत है। अस्करी क़यादत भी बाबाए कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को खैराज अक़ीदत। ज़ियारत में कायद आज़म रेजिडेंसी पर परचम कुशाई की तकरीब। वज़ीर आला बलोचिस्तान की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। सूबाई वज़रा, अरकान पार्लियामेंट और आला अस्करियों क़यादत की शिरकत। FC नॉर्थ बलोचिस्तान और पुलिस के दस्ते की सलामी। मसीही बरादरी को क्रिसमस की खुशियां मुबारक। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मसीहियों का मजहबी त्यौहार। गिरजा घरों में खुसूसी इबादत। सदर मुमलिकत की मसीही बरादरी को मुबारकबाद। पैगाम में कहा, क्रिसमस इंसानियत के लिए एक आफाकी पैगाम लाती है। इस दिन को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत की याद में मनाया जाता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले, क्रिसमस का दिन तमाम इंसानियत के लिए अमन, भाईचारे और मोहब्बत का पैगाम है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हमदर्दी, मेहरबानी, रहम और हिकमत जैसी पायदार इक़्तिदार की तबलीग की। क्रिसमस पर वेटिकन सिटी में बड़ी दुआया तकरीब। पोप फ्रांसिस ने कहा, मौजूदा हालात में बहुत मायूसी है। जंगें जारी हैं, बच्चे बंदूकों के निशाने पर हैं। स्कूलों और अस्पतालों पर बम बरसाए जा रहे हैं। लंदन में शहजादी केट मिडल्टन ने वेस्टमिनिस्टर एबे में क्रिसमस तकरीब की मेज़बानी की। फ्रांस के मशहूर नोटेरडेम गिरजा घर में 5.5 साल बाद क्रिसमस की दुआया तकरीब। चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में चर्च ऑफ द सेवियर में दुआया तकरीब का एहतमाम किया गया। मेरी ख़ुसूसी तवज्जो इस बात पे है कि आपको वो सेंस ऑफ इंक्लूजन मिले, वो सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन मिले, सेंस ऑफ ओनरशिप मिले, क्योंकि मसीही बरादरी की पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खिदमत है। हम पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मर्तबा एक माइनॉरिटीज़ कार्ड शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें दूसरे मज़ाहिब से जो लोग हैं, जिनके अंदर नादार बेवा ख़वातीन हैं, यतीम बच्चे हैं, उनको घर बैठे हर 4 महीने के बाद उनको एक अच्छी अमाउंट मिलेगी घर में, ताकि वो अपना गुज़र बसर जो है वो चला सकें। और ये हम इंशाअल्लाह ताला 2025 में शुरू में हम इसको लॉन्च कर देंगे। मसीही बरादरी की पाकिस्तान के लिए गिरां कदर खिदमत हैं। तमाम मज़ाहिब के लोग मेरे सर का ताज हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का क्रिसमस की तकरीब से खिताब। कहा, पंजाब ऐसा सूबा है जहां हम सारे त्यौहार मनाते हैं। मुल्क की तारीख में पहली बार अक़लियती कार्ड मुतारिफ करवा रहे हैं। वज़ीर आला ने क्रिसमस का केक काटा, तोहफ़े भी तक़सीम किया। जस्टिस मंसूर अली शाह की बतौर इंतजामी जज सुप्रीम कोर्ट जिम्मेदारियां अदा करने से माजरत। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह ने भेजी गई इंतजामी फाइलों पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया। साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने जस्टिस मंसूर को एडमिनिस्ट्रेटिव जज सुप्रीम कोर्ट मुकर्रर किया था। पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी आज बानी पीटीआई से अडयाला जेल में मुलाकात करेगी। कमेटी अरकान बानी को हुकूमत से मुज़ाकरात के पहले दौर से मुतल्लिक आगाह करेंगे। 2 जनवरी के आइंदा इजलास से मुतल्लिक हिदायत और हिकमत अमली पर मुशावरत होगी। बैरूनी ताकतें पाकिस्तान को सही सिमत जाने से रोकने के लिए तैयार खड़ी हैं। इसीलिए मुल्क में बार बार 9 मई जैसे वाक़यात जन्म लेते रहते हैं। इस मुल्क के सपे सलार, इस मुल्क के आर्मी चीफ माशी बहरान से पाकिस्तान को निकालने के लिए हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़े हैं। बानी पीटीआई ने नए पाकिस्तान की कोशिश में मईशत को नुकसान पहुंचाया। बैरूनी ताकतें नहीं चाहती पाकिस्तान खुशहाल हो।
سپہ سالار جنرل عاصم منیر حکومت کے ساتھ شانہ بشانہ ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی وزیر اعلیٰ سندھ کے ہمراہ گفتگو۔ مراد علی شاہ نے کہا، قائد اعظم کے نظریے کے مطابق اس ملک کو بیرونی سازشوں سے بچانا ہے۔ جمہوریت کا حسن مذاکرات ہیں، مذاکرات تو دشمن ممالک سے بھی ہوتے ہیں۔ خاص طور پہ یہ عہد کرنا چاہیے کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح کا ویژن تھا اس ملک کو جس طریقے سے بنانا تھا، اس پہ ہم پورا اتریں۔ پوری قوم کو قائد اعظم محمد علی جناح کی 148ویں سالگرہ پہ مبارکباد۔ ایک بار پھر کہتا ہوں کہ جب اگلی بار وزیر اعظم سے فنڈ مانگے تو کراچی کے لیے بھی تھوڑا مانگے تاکہ کراچی کے روڈ راستے بھی بن جائیں۔ اچھا، یہ عادت سے مجبور، میری عادت سے مجبور۔ اب میں آپ کو گناتا ہوں، میں آپ کو گناتا ہوں۔ کراچی میرا شہر ہے، ہم سب کا شہر، میرا شہر ہے۔ جیسے پورے آپ تو صرف کراچی کو کہتے ہیں نا، آپ سندھ کے گورنر ہیں میرے بھائی۔ میں نے آپ نے کہا میرا شہر، میں نے کہا ہم سب کا شہر بالکل ہے، میں نے کہا میرا شہر ہمارا ہے۔ ابھی تو میں بات کر رہا ہوں نا، میں اپنی بات کر رہا ہوں۔ گورنر سندھ اور وزیر اعلیٰ سندھ میں دلچسپ جملوں کا تبادلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی وفاق سے فنڈز کی درخواست کے دوران گورنر سندھ کا لقمہ، کہا اس بار وزیر اعظم سے فنڈز مانگیں تو کراچی کے لیے بھی فنڈز کی درخواست کریں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا فوری جواب، کہا آپ عادت سے مجبور، کراچی نہیں پورے سندھ کے گورنر ہیں۔ ہم نے کراچی کے لیے $260 ملین عالمی بینک سے منظور کرائے۔ کراچی میرا شہر ہے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا شیڈیول آ گیا۔ پاک سرزمین پر 28 سال بعد کرکٹ کا بڑا میلہ، میگا ایونٹ 19 فروری سے کراچی میں شروع ہوگا۔ پاک بھارت میچ 23 فروری کو نیوٹرل وینیو دبئی میں شیڈیول۔ 9 مارچ تک جاری رہنے والے ایونٹ کے 15 میچز پاکستان اور دبئی میں ہوں گے۔ پاکستان، بھارت، نیوزی لینڈ اور بنگلہ دیش گروپ اے میں شامل۔ گروپ بی جنوبی افریقہ، آسٹریلیا، افغانستان اور انگلینڈ پر مشتمل۔ پہلا سیمی فائنل 4 مارچ کو دبئی میں کھیلا جائے گا۔ دوسرے سیمی فائنل کا میزبان لاہور بنے گا۔ فائنل 9 مارچ کو لاہور میں ہوگا۔ بھارت فائنل میں پہنچا تو میچ دبئی میں کھیلا جائے گا۔ ملک میں سردی کی شدید لہر، لیہ میں پارہ -13 اور سکردو میں -11 تک گر گیا۔ استور -8، گلگت -7 اور کوئٹہ میں -6 ڈگری ریکارڈ۔ ہنزا اور دیر میں پارہ -5 ڈگری سینٹی گریڈ۔ میدانی علاقوں میں بھی ٹھنڈ بڑھ گئی۔ دھند کے باعث موٹر ویز کو کئی مقامات سے بند کر دیا۔ ایران نے واٹس ایپ اور گوگل پلے پر پابندی ختم کر دی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی زیر صدارت اجلاس۔ انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے وزیر ستار ہاشمی نے کہا، انٹرنیٹ پر پابندیاں ختم کرنے کے لیے آج پہلا قدم اٹھایا گیا۔ ایران میں واٹس ایپ پر 2 سال سے زائد عرصے سے پابندی عائد تھی۔ ٹرمپ کا قتل اور جنسی زیادتی میں ملوث مجرمان کے لیے سزائے موت کے نفاذ کا اشارہ۔ سوشل میڈیا پر لکھا، محکمہ انصاف کو ہدایت دوں گا، امریکی شہریوں کو قاتلوں، جنسی زیادتی کے مجرمان سے محفوظ رکھنے کے لیے سزائے موت کی سختی سے پیروی کریں۔ جو بائیڈن نے 37 بدترین مجرمان کی سزا میں کمی کی ہے۔ سعودی عرب میں رواں سال قتل، منشیات کی سمگلنگ اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث 330 مجرمان کو سزائے موت، 100 غیر ملکی بھی شامل۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیم نے سزائے موت کے اعلانات کی بنیاد پر اعداد و شمار جاری کیے۔ سعودی عرب میں 2022 میں 196 اور 2023 میں 172 مجرمان کو سزائے موت دی گئی۔ اسرائیل میں نافذ ایمرجنسی میں 1 سال کی توسیع۔ اسرائیلی پارلیمنٹ میں خارجہ امور کی قائمہ کمیٹی کی سفارش پر کی گئی توسیع 16 دسمبر 2025 تک نافذ العمل رہے گی۔ اسرائیل میں 7 اکتوبر 2023 کے بعد ایمرجنسی نافذ کی گئی تھی۔ دنیا کے بلند ترین گراؤنڈ شیندور پر آئس سپورٹس مقابلوں کا آغاز۔ آئس ہاکی اور سپیڈ سکیٹنگ کے کھیل شامل۔ 100 سے زائد لڑکے لڑکیاں قسمت آزمائیں گے۔
इस्लामाबाद में सिंधी सकाफत के रंग बिखर गए। नेशनल प्रेस क्लब में सिंधी कल्चर नाइट का एहतमाम। गुलकारों ने सूफियाना कलाम पेश करके समा बांध दिया। सिंधी टोपी और अजरक पहने शुरका ढोल की थाप और गीतों पर झूमते रहे।